रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे और आबाद होंगे। हमने सूरतुल बकरा स्टार्ट की हुई है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा 67 पारा जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो आज हम आयत नंबर 145 से आयत नंबर 147 तक उसको वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करेंगे और उसकी थोड़ी सी तफसील देखेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें, ताकि जो कोई भी कुरान मजीद को तफसीर के साथ पढ़ना चाहता है, उसका तर्जुमा करना चाहता है तो वो ज़रूर करे, तो इसका अजर इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको ज़रूर देंगे। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम ये देख लेते हैं कि लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा था। लास्ट टाइम जो हमने पढ़ा था उनमें उसमें किबले की जो चेंजिंग हुई थी उसके बारे में जिक्र था कि जो बेवकूफ़ लोग हैं, बेवकूफ़ लोग में मुशरिकीन भी थे, यहूदी भी थे और उसके बाद मुनाफिकीन लोग थे कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों से कहेंगे कि किस लिए उनको मजबूर कर दिया गया कि उन्होंने अपना किबले को चेंज कर लिया। तो उस पर आयत नाजिल हुई थी कि उनको वाज़ेह तौर पर ये कह दो कि जो मशरिक और मगरिब है वो सब अल्लाह ही का है, वो जिससे चाहता है हिदायत देता है सीधे रास्ते की तरफ। और जो किबले की चेंजिंग थी वो इसलिए भी थी ताकि लोगों पर वाज़ेह हो जाए, मुसलमानों पर वाज़ेह हो जाए कि कौन लोग ईमान पर मुकम्मल हैं और कौन लोग ईमान पर मुकम्मल नहीं है। मतलब कि किबले की जो चेंजिंग है उससे वाज़ेह हो जाएगा कि कौन लोग हैं वो जो अपने ईमान पर मजबूत रहेंगे और कौन जो है वो उल्टे पांव फिर जाएंगे। इस पर बहुत से लोग गुमराह हो गए थे और बहुत से लोग हिदायत पर आ गए थे क्योंकि जिनके जो ईमान है वो मजबूत होते हैं तो उनको किसी चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। बस उनका जो होता है कि वो अल्लाह की तरफ जो भी हुक्म आता है वो उसको मानते हैं सच्चे दिल से, क्योंकि उनके ईमान मजबूत होते हैं। और जिनके ईमान मजबूत नहीं होते वो तरह तरह के बहाने बनाते हैं। तो इस पर ये वाज़ेह हो गया था कि किनके जो ईमान है वो मजबूत हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो स्टार्ट में ही किबला रहा वो बैतुल्लाह ही था। तो अचानक जब बैतुल मुक़द्दस के लिए वही आ गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो पसंदीदा किबला था वो बैतुल्लाह ही था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी कि जो बैतुल्लाह है वही हमारा किबला है, मुकर्रर हो जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपना चेहरा आसमान की तरफ उठाते थे कि बैतुल्लाह के लिए वही आ जाए। तो फिर अल्लाह ताला ने हुक्म दे दिया था, वही भेज दी थी कि अपने जो रुख हैं वो बैतुल्लाह की तरफ कर लो। तो और मुसलमानों को भी हुक्म दिया कि तुम जहाँ कहीं हो अपने जो चेहरे हैं वो बैतुल्लाह की तरफ और फेर दो। इससे अल्लाह ताला को ये भी देखना था कि कौन लोग हैं जो हिदायत पर रहते हैं और कौन लोग हैं जो इससे भटकते हैं। और जिसको अल्लाह ताला हिदायत दे वो हर सूरत अल्लाह ताला का हर हुक्म मानते हैं। नेक्स्ट हम आज करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलाइन और ज़रूर अगर आतईता तुम आओ अल्लज़ीना उन लोगों के पास ऊतुल किताबा जिन्हें किताब दी गई बिकुल्ली आयातिन हर निशानी के साथ मा ताबियू वो पैरवी नहीं करेंगे किबलता का तुम्हारे किबले की, वमा और ना ही अंता तुम बिताबीन पैरवी करने वाले हो किबलता हूँ उनके किबले की, वमा और नहीं बाजुम इनके बाज जो हैं बिताबीन पैरवी करने वाले किबलता बाजिन बाज के किबले की, वलाइन और ज़रूर अगर इत्तबअता तुमने पैरवी की अहवा अहम इनके ख्वाहिशात की मिन बादी इसके बाद मा जाका जो आया आपके पास मिनल इल्मी इल्म इन्नका बेशक तू इज़ा इस वक्त होगा लिमन ज़रूर अज़्ज़ालिमीन ज़ालिमों में से। और अगर तुम इन किताबों के पास हर निशानी ले आओ तो भी वो तुम्हारे किबले की पैरवी ना करेंगे और ना तुम इनके किबले की पैरवी करोगे और वो आपस में भी एक दूसरे के किबले के ताबिया नहीं हैं। और ऐ सुनने वाले अगर तेरे पास इल्म आ जाने के बाद तो इनकी ख्वाहिशात पर चला तो इस वक्त तुम ज़रूर जालिमों में से हो जाओगे। मतलब यहाँ पे बात हो रही है जिनके पास किताब थी
یہودی تھے بنی اسرائیل، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی، اور جو عیسائی لوگ تھے ان کی بات ہو رہی ہے، ان کے پاس جو کتابیں تھی وہ اپنی کتابوں پر ایمان لاتے تھے، حالانکہ وہ اپنی کتابوں پر بھی ایمان نہیں لاتے تھے، کیونکہ جو پچھلی جو کتابیں ہیں ان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہے، قرآن مجید کا ذکر ہے کہ وہ آخری نبی ہیں اور آخری کتاب ہے، وہ اپنی کتابوں پر بھی ایمان نہیں لاتے۔ اگر وہ ایمان لاتے ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ضرور ایمان لاتے۔ تو اسی طرح بتایا گیا ہے کہ وہ آپ کے قبلے کی کبھی بھی پیروی نہیں کریں گے، اور نہ ہی آپ ان کے قبلے کی پیروی کریں گے، وہ اپنے ہی قبلے میں ڈٹے رہیں گے چاہے جو کچھ بھی ہو جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ ان کی جو خواہشات ہیں ان کی پرواہ نہ کریں، بس اس پر فکر کریں جو آپ کے پاس علم آ گیا ہے، بس اس جو علم آ گیا ہے اس پر مقرر رہیں، اور اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ نیکسٹ، الذین، اور وہ لوگ جنہیں آتیناہم، ہم نے دی، الکتاب، کتاب، یعرفونہ، وہ پہچانتے ہیں، اس نبی کو کما، جیسے یعرفونہ، وہ پہچانتے ہیں اپنے بیٹوں کو، وَإِنَّ، اور بے شک، فریقاً، ایک گروہ، منہم، ان میں سے، لیکتمون، ضرور چھپاتے ہیں، الحق، حق کو، وہم، اور حالانکہ وہ، یعلمون، جانتے ہیں۔ دیکھو نیکسٹ آیت میں واضح طور پر بیان ہو گیا ہے کہ وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب عطا فرمائی ہے وہ اس نبی کو ایسے پہچانتے ہیں جیسے وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، اور بے شک ان میں سے ایک گروہ جان بوجھ کر حق چھپاتے ہیں۔ مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی کتابیں پہلے نازل فرمائی ہیں ان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر تھا، اور جن لوگوں نے وہ کتابیں پڑھی ہیں وہ پہچانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، لیکن وہ ایمان نہیں لاتے، کیونکہ جو ان کے دل ہیں وہ اپنی خواہشات سے بھرے ہوئے ہیں، ان کے دل ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے، وہ اپنے خواہشات کی پیروی کرتے ہیں، حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ جو نبی ہیں وہ حق ہیں اور یہ کتاب ہے وہ بھی حق ہے، لیکن وہ اس پر ایمان نہیں لاتے اور جان بوجھ کر حق کو چھپاتے ہیں۔ الحق، حق وہی ہے، من ربک، تمہارے رب کی طرف سے، فلا تکونن، تو تم ہرگز نہ ہونا، من الممترین، شک کرنے والوں میں سے۔ اے سننے والے، حق وہی ہے جو تیرے رب کی طرف سے ہو، پس تو ہرگز شک کرنے والوں میں سے نہ ہونا۔ مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی وحی آتی ہے، جو بھی حکم آتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو آتا ہے وہ حق بات ہوتی ہے، تو اس میں شک کی کوئی گنجائش رہتی ہی نہیں۔ تو مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ قرآن مجید پر جو بھی حکم آیا ہے وہ اللہ کی طرف سے حق ہے، وہ اس پر عمل کریں اور اس پر ایمان لائیں۔ تو یہاں پر یہی بات ہو رہی ہے کہ جو اللہ کی طرف سے جو بھی وحی آتی ہے وہ حق ہوتا ہے تمہارے رب کی طرف سے، پس تو ہرگز شک کرنے والوں میں سے نہ ہونا۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ پھر ہم انشاءاللہ آیت نمبر 148 سے سٹارٹ کریں گے، تو آپ لوگ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ پھر ہم ملتے ہیں، اللہ حافظ۔